अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं जावेद राठौर अमेरिका से हाज़िर हूँ और आज मैं बात करूँगा आज़ाद कश्मीर में मुज़फ़्फ़राबाद में टीचर्स के साथ जो ज़्यादती हुई, जो लाठी चार्ज हुआ, उस हवाले से। दोस्तों देखें, किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए तालीम बहुत ज़रूरी है और तालीम के बग़ैर बिल्कुल तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता तरक्की का। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आज़ाद कश्मीर में तालीम की सूरत हाल बहुत ही नागुफ्ता बे है और हमारे टीचर हजरात की जो सूरत हाल है वो भी काफ़ी हद तक नागुफ्ता बे है। अगरचे मैं टीचर्स के साथ जो ज़्यादती की गई, जिस तरह से उनको हैंडल किया गया, मैं उसकी मजम्मत करता हूँ, लेकिन साथ ही मैं पूरे आज़ाद कश्मीर के निज़ाम तालीम और टीचर के किरदार के हवाले से भी बात करना चाहूँगा। देखें, उस्ताद की हैसियत माँ बाप के बाद दूसरा उस्ताद होता है और मेरे उस्ताद जो भी थे, अब तक मुझे सबके नाम याद हैं और मैं सबके लिए दुआ भी करता हूँ। जो गुज़र गए हैं दुनिया से, जो हैं, उनको याद करता हूँ इज़्ज़त व एहतराम से। तो यकीनन हर शख्स ऐसे ही करता होगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगर आप पूरे आज़ाद कश्मीर के तालीमी निज़ाम का अहाता करें तो उसके कंपोनेंट हैं। एक तो आपका महकमा तालीम और हुकूमत, एक कंपोनेंट वो है। दूसरा कंपोनेंट जो है वो तालीम देने वाले यानी टीचर्स हो गए। और तीसरा कंपोनेंट जो है वो आपका जो सिलेबस है वो हो गया। और चौथा कंपोनेंट आप कह सकते हैं कि सोसाइटी और पेरेंट्स हो सकते हैं। लेकिन इन सारे कंपोनेंट्स का किरदारों का हाल क्या है? आज़ाद कश्मीर में 5-6 हज़ार के लगभग स्कूल होंगे, जिनमें से 90% प्राइमरी या प्राइमरी होंगे, प्राइमरी मिडल होंगे, और तकरीबन मेरा ख़्याल है शायद 10% जो है वो हाई स्कूल होंगे, 10-15%, और 5% शायद 5 से भी कम कॉलेजेस होंगे। अब आज़ाद कश्मीर का सबसे बड़ा महकमा जो है, यानी आप ये कह लें इसको दूसरे लफ्ज़ों में महकमा रोज़गार तो बेजाना होगा, वो आज़ाद कश्मीर का तालीम का महकमा है। अब पिछले चंद सालों से हो ये रहा है, पिछली कई दहाइयों से, एक तो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत और महकमा तालीम अपना किरदार बिल्कुल अदा नहीं कर सका। ना तो टीचर्स की भर्ती जो है वो किसी मेरिट की बुनियाद पर हुई, ना टीचर्स की ट्रेनिंग किसी बुनियाद पर हुई, टीचर्स की ट्रेनिंग का कोई एहतमाम किया गया, और ना ही टीचर्स को परफॉर्मेंस के लिए कोई बेंचमार्क मुकर्रर किए गए। और इसी तरह ना तो सिलेबस को रिव्यू किया गया, ना चेंज किया गया, और वही पुराना फरसुदा निज़ाम पढ़ाने का भी और एग्ज़ामिनेशन का भी, इम्तहानात का भी, कि 2 साल आप छुट्टियां करो, आखिर में रटा लगा के या नकल करके आप पास हो जाओ। तो ये तो दुनिया में ये सिस्टम कहीं भी नहीं अभी पाकिस्तान के अलावा। फिर आपका जो सिलेबस है वो भी अप टू डेट नहीं है, वही पुरानी बेमकसद कहानियाँ जिनका कोई फ़ायदा नहीं और जिनसे बच्चे कुछ सीखते नहीं हैं। और फिर उस तालीम के अंदर कोई एक्सपेरिमेंट का सिस्टम नहीं है, यानी कि बच्चों को मुश्तरका कोई प्रोजेक्ट दिए जाएं, ज़रूरी नहीं कि साइंस वाले, बाकी बच्चों को भी, ताकि उनके दरमियान एक अंडरस्टैंडिंग पैदा हो, उनकी तहकीकी सलाहियतें जो हैं वो बेहतर हों, उनकी कॉग्निटिव स्किल्स जिसको कहते हैं, तकनीकी सलाहियतें, वो बेहतर हों। ऐसा कोई काम नहीं किया जाता। ना नफ्सियात पढ़ाई जाती है या किसी ने पढ़ी है या उसका ख्याल रखा जाता है। हालांकि दुनिया में सबसे ज़्यादा जो एम्फेसिस दिया जाता है, सबसे ज़्यादा ज़ोर दिया जाता है, वो प्राइमरी एजुकेशन की तरफ। अगर प्राइमरी एजुकेशन में बेस बच्चों की मजबूत होगी तो वो मिडिल स्कूल में भी अच्छा परफॉर्म करेंगे, फिर हाई स्कूल में भी परफॉर्म अच्छा करेंगे। लेकिन हमारे यहाँ क्या होता है कि बच्चे प्रमोट करते रहते हैं टीचर्स, तो आखिर में जाके मैट्रिक के इम्तहानात में सबको जो है वो क्या कहते हैं, अपनी ज़ुबान में कहते हैं कि एक यानी डका लग जाता है, रुक जाते हैं, उससे आगे नहीं जा सकते। और मैट्रिक करने वालों की जो आप परसेंटेज देखें तो वो मेरा ख्याल है शायद 20% भी शायद ना हो। तो ये इतना अनफॉर्चुनेट है। और फिर जो मैट्रिक का इम्तहान दे देता है वो समझता है कि वो बहुत पढ़ा लिखा है और वो फिर घर का काम भी नहीं करता। तो इस तरह यानी हम
बेरोज़गारों की एक फ़ौज पैदा कर रहे हैं, और जो लोग मैट्रिक करके कॉलेजेस वगैरह भी कर लेते हैं तो उनकी एजुकेशन भी इतनी रस्मी होती है कि वो प्रैक्टिकल फील्ड में जब आते हैं तो वो कुछ कर नहीं पाते, कहीं मुकाबले का इम्तहान नहीं कर पाते, कहीं जॉब्स नहीं मिल पाती। तो आप ये देखें कि इस सारी पढ़ाई का क्या फ़ायदा। पढ़ाई के अंदर जो बुनियादी चीज़ें हैं, ठीक है, एक आपका नॉलेज बढ़ना चाहिए, आपकी तरबियत होनी चाहिए, और साथ साथ आपकी पढ़ाई ऐसी होनी चाहिए जो यूज़फुल हो, आपकी ज़ात के लिए भी और दूसरों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए। अगर आप डॉक्टर बनते हैं, इंजीनियर बनते हैं, एग्रीकल्चरिस्ट बनते हैं, फार्मासिस्ट बनते हैं, कुछ बनते हैं, तो आपके पास इतना नॉलेज हो कि इतनी स्किल्स हों कि आप दूसरों को भी फ़ायदा उठा सकें और ख़ुद भी एक्सेल कर सकें, ख़ुद भी आगे जा सकें। लेकिन ऐसा कहीं भी कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। तो ये एक अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है। फिर आपका दूसरा आप सिस्टम आप देख लें, वो जहाँ बच्चों को दरसों में पढ़ाया जाता है, वहाँ गरीब गुरबा के बच्चे जिनको घर पे खाना मुश्किल होता है या बच्चों के वो अखराजात बर्दाश्त नहीं कर सकते, उनको वहाँ जाके मदरसों में छोड़ देते हैं। फिर उनको जिस तरह से पढ़ाया जाता है या जिस तरह की तालीम दी जाती है, तो वो सोसाइटी में जाके क्या करेंगे, और उनमें वैसी एहसास कमतरी पैदा होता है, और वो फिर बाकियों से एक किस्म की एक नेचुरल नफ़रत पैदा हो जाती है एक दूसरे से। फिर इसी तरह जो इंग्लिश मीडियम स्कूल आ गए, वहाँ पढ़ने वाले बच्चों का सिलेबस ही और, सिस्टम ही और। तो यानी कि माशरे के अंदर ये क्लासेस को ख़त्म करने के बजाय हम क्लासेस पैदा कर रहे हैं। पहले ही जो गरीब और अमीर की क्लास है, जो एक जालिम और मजलूम की क्लास है, उसको ख़त्म करने के बजाय हम और क्लासेस और तबकात पैदा कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ ये हमारा निज़ाम में तालीम जो है, ये भी तबकाती निज़ाम तालीम है। जिस तरह हमारा सियासी निज़ाम है वो भी तबकाती निज़ाम के ऊपर है। बिल्कुल उस पर अलग कभी बात करेंगे। तो ये एजुकेशन का शोबा एक ऐसा शोबा है। मैं आपको बताऊं, यहाँ अमेरिका में मुझे एक कॉन्फ्रेंस हो रही थी मकबूजा कश्मीर के डॉक्टर्स की, उन्होंने बुलाया, तो वहाँ मैं गया तो मालूम हुआ कि उनकी एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें कोई 350 उसके मेंबर हैं, डॉक्टर 350 उसके मेंबर हैं, और उसके अलावा भी होंगे। और पूरे आज़ाद कश्मीर के यहाँ पूरे अमेरिका में 3-4 लोग हैं डॉक्टर जिनको मैं जानता हूँ। आप ये अंदाज़ा करें कि वैली को इतना बड़ा एरिया नहीं है, बहुत छोटा है आज़ाद कश्मीर से भी तकरीबन। तो वहाँ क्या हालत है एजुकेशन की, और हमारे यहाँ एजुकेशन की क्या हालत है। जब कश्मीर का मसला कहीं डिस्कस करते हैं तो मैं कोशिश करता हूँ इर्द गिर्द देखूँ, तो अपने आज़ाद कश्मीर के लोग जिन्होंने वहाँ से मास्टर्स भी किए होते हैं या लॉ ग्रेजुएट भी होते हैं, जब किसी के सामने जाके बात करना होती है तो वो नहीं कर सकते। उसकी वजह क्या है कि उनको एजुकेशन ऐसी दी गई है, हमारी एजुकेशन ना होने के बराबर है। तो कोई कौम आगे नहीं बढ़ सकती, तरक्की नहीं कर सकती जब तक उसकी एजुकेशन जदीद तकाज़ों के मुताबिक ना हो, और जो कंपेटिटिव ना हो, जो दुनिया के साथ मुकाबला ना करे। इस वक्त आपको मुकाबला सिर्फ आज़ाद कश्मीर में ही एक दूसरे का मुकाबला नहीं करना, इस वक्त आपका मुकाबला हिंदुस्तान से भी है, आपका मुकाबला अफ़गानिस्तान से भी है, अर्जेंटीना से भी है। सारी दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है। आप अपने घरों में बैठ के इंटरनेट के ज़रिए दुनिया में नौकरियां हासिल कर सकते हैं अगर अंदर आपके टैलेंट है। ये नहीं कि टैलेंट नहीं, टैलेंट तो माशाल्लाह हमारे बच्चों में बहुत ज़्यादा है। मैं खुद एक ऐसे गांव से हूँ जिससे कभी किसी ने मैट्रिक नहीं किया था, और मैं पहला शख्स था गांव से जो निकला था। और देखें कि इतना टैलेंट है, लेकिन उस टैलेंट को रिफाइन नहीं किया गया, उसको वो फैसिलिटेट नहीं किया गया, उस टैलेंट को जो है वो तलाश ही नहीं किया गया। अगर मिला है तो उसको डिस्करेज किया गया, उसको रिफाइन नहीं किया गया। हमारे लोगों के अंदर टैलेंट है, लेकिन अगर हम उस टैलेंट को सामने लेके आए, जिस बच्चे में भी टैलेंट हो, चाहे वो किसी बहुत ही छोटे कबीले का है, आप उसको कुछ भी कह लें, तो लेकिन अगर उसके अंदर टैलेंट है ना, तो वो आपके पूरे मुल्क को फ़ायदा पहुंचाएगा। कि बड़े बड़े आपके जागीरदार, राजे महाराजे, चौधरी, खान, मलक, सैयद नहीं फ़ायदा पहुंचा सकेंगे।
چونکہ وہ ٹیلنٹ اللہ تعالیٰ کسی شخص کو اس لیے نہیں دیتا کہ اس کا اس ذات سے تعلق ہے، وہ اس کا اپنا طریقہ ہے، جس کو چاہے وہ سرفراز کر دے ٹیلنٹ سے۔ تو جس بچے کے اندر ٹیلنٹ ہو اس کی قدر کریں، اور اس کو حکومتوں کا فرض ہے کہ پڑھائیں، اسکالرشپ دیں، آگے لے کر آئیں۔ لیکن ہمارے ہاں ایجوکیشن پریارٹی نہیں ہے۔ یہ تو خیر ایجوکیشن کا مسئلہ۔ پھر ٹیچرز کا مسئلہ آپ دیکھیں، میں ٹیچرز پہ بات کرنا چاہ رہا تھا۔ سب سے امپارٹنٹ چیز ہے کہ ٹیچرز کی جو ہے وہ تقرری کیسے ہو، اس کا کرائٹیریا بڑا سخت ہونا چاہیے، اور ٹیچرز کی ایجوکیشن صرف محدود نہیں ہونی چاہیے ان کے سلیبس تک، کہ اس کے علاوہ انہوں نے کتنی بکس پڑھی ہیں، کتنی ایکسٹینسو مطالعہ ہے ان کا، اور ان کا باقاعدہ ٹیسٹ ہونے چاہیے اسٹرکٹ قسم کے، پھر وہ لوگ سامنے آئیں، پھر ان کو جب بھرتی کیا جائے، پھر اس کے بعد ایک ٹیچر ٹریننگ انسٹیٹیوٹ ہونا چاہیے جہاں آپ کے سائیکاٹرسٹ بیٹھے ہوں، جہاں آپ کے ہر طرح کے جو بھی ٹیچر جو کچھ پڑھانے جا رہے ہیں جس شعبے میں، تو اس شعبے کی بھی اس کو ٹریننگ دی جائے، اور بچوں سے ڈیل کرنے کی ٹریننگ دی جائے۔ یہ پرانا زمانہ نہیں ہے کہ ہمارا زمانہ تھا ہمارے ٹیچرز ہمیں الٹا کر کے کان بھی پکڑواتے تھے، پتھر بھی رکھتے تھے۔ وہ زمانہ گزر گیا ہے، وہ وقت اور تھا، آج کا وقت اور ہے۔ آج کل بچوں کو آپ نے انکریج کرنا ہے، ان کو سپریس نہیں کرنا۔ جب آپ ان کو سپریس کریں گے تو ان کی صلاحیتیں سپریس ہو جائیں گی، وہ آگے پھر ایکسیل نہیں کر سکیں گے، ان کے اندر کانفیڈنس نہیں آئے گا۔ اس لیے ضروری ہے کہ بچوں کو آپ انکریج کریں، ان کو اپریشیٹ کریں۔ اور سچی بات میں آپ کو بتاؤں، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میں ان سے روز سیکھتا ہوں، کوئی نہ کوئی نئی چیز مجھے سیکھنے کو ملتی ہے کہ وہ کس طرح سے چیزوں کو دیکھتے ہیں، کس اینگل سے سمجھتے ہیں۔ تو لیکن میں ایک اس دور کو دیکھ رہا ہوں کہ جو میرے پیرنٹس کا دور تھا، جس میں میں پلا بڑا، اور آگے اس جنریشن کے دور کو دیکھ رہا ہوں، تو مجھے احساس ہو رہا ہے کہ کتنا فرق ہے۔ آپ اسی سے اندازہ کریں نا کہ ہم خط لکھا کرتے تھے، لیکن اب ہم فون پہ کیا بات کرتے ہیں۔ ابھی تو ہم ویڈیو پہ آمنے سامنے، میں امریکہ میں بیٹھا ہوں، آپ سارے لوگ جب چاہیں مجھے دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ پروگرس جو ہوئی ہے، ترقی کیوں ہوئی ہے؟ یہ صرف علم سے ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن مجید میں، لیس الانسان الا ما سعی، انسان کو وہی ملتا ہے جس کی وہ کوشش کرے۔ کیا ہمارے ملک کے حکمران یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنی نوجوان نسل کو تعلیم کے زیور سے اس طرح آراستہ کریں کہ وہ دنیا میں جا کے اپنا مقام پیدا کرے اور اپنا حق لے؟ اپنے ٹیچرز کی اس طرح ٹریننگ کر رہے ہیں؟ پھر ٹیچرز کی ٹریننگ ہو جائے جب، پھر ان کو بینچ مارک دینے چاہیے کہ ان کی پرفارمنس کیا ہے، اور ان کی پروموشن پرفارمنس کی بنیاد پر ہونی چاہیے۔ اور اس کے لیے یہ نہیں کہ محکمہ تعلیم کے لوگ کوئی اور سسٹم، کوئی اور میکنزم لے کے آئیں کہ جو پتہ لگا سکے کہ کس ٹیچرز کی کیا پرفارمنس ہے، ان کے بچوں سے مل کر، ان کے بچوں کی پرفارمنس کو دیکھ کر اس سے مشروط کیا جائے ان کی پرفارمنس کو، پھر ان کی پروموشن کریں، پھر ان کو گریڈ بھی دیں، ان کی عزت تکریم بھی کریں۔ جب وہ کورٹ میں جائیں کسی وجہ سے، تو ٹیچرز کو وہاں جو ہے کرسی دی جائے، اس کا احترام کیا جائے، چونکہ استاد ہے۔ لیکن ساتھ ہی جہاں ان کی عزت کی جائے، ان کی تنخواہوں میں اضافہ کیا جاتا ہے، ان کو گریڈ زیادہ دیے جاتے ہیں، وہیں ان کے اوپر ذمہ داریاں بھی زیادہ ہوتی ہیں۔ اور جب وہ ٹیچر اسکول میں آتا ہے، کلاس میں ہوتا ہے، تو وہ اس کا تعلق کسی برادری سے نہیں ہونا چاہیے، کسی خاندان سے نہیں ہونا چاہیے۔ وہ ایک آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کا ایک پیروکار ہے، وہ ایک پیغمبروں کا پیروکار ہے، وہ پیغمبروں کا کردار ادا کر رہا ہے، وہ استاد ہے، اور استاد کی حیثیت باپ جیسی ہوتی ہے، اور استاد کے لیے سارے بچے برابر ہوتے ہیں، اور ہر بچے کو نکھارنا، سدھارنا، علم کے زیور سے آراستہ کرنا اس ٹیچر کا فرض ہوتا ہے۔ ہمیں ایسے ٹیچرز چاہیے جن کے اندر جو ہے نا ایک ایمپیتھی ہو، ایک احساس ہو، ذمہ داری کا احساس ہو، قوم کا درد ہو۔ اور پھر ہمیں ایسے حکمران بھی چاہیے، لیکن یہ ایسے ملیں گے نہیں باتیں کرنے سے۔ اس کے لیے آپ لوگوں کو آنا پڑے گا، پیرنٹس کو بھی اسکولوں میں جانا چاہیے، بچوں کی پرفارمنس دیکھنی چاہیے، ٹیچر سے ملنا چاہیے، اور ہر 3 مہینے بعد، 2 مہینے بعد، یا منتھلی
رپورٹس جانی چاہیے بچوں کے پاس، یا پیرنٹ ٹیچرز کانفرنسز ہونی چاہیے ہر مہینے کہ ایک مہینے کے اندر بچے نے کتنا پرفارم کیا، وہاں پیرنٹس نے کیا کرنا تھا، والدین نے جو نہیں کیا، ٹیچرز نے کیا کرنا تھا، پیرنٹس ٹیچر سے پوچھیں کہ اس نے کیا نہیں کیا، اور ٹیچر پیرنٹ سے پوچھے، بچے کو ایویلویٹ کریں. تو یہ ایک ایسا عمل ہے جو جاری رہنا چاہیے 12 مہینے. یہ نہیں کہ 2 سال کے بعد آپ کا ایگزام ہو جاتا ہے، فلاں فیل ہو گیا اور پاس ہو گیا. اور یہ فیل کا لفظ بھی ختم ہونا چاہیے. لوگوں کو پروموشن کرنی چاہیے. اگر جو پروموٹ نہیں ہو سکتا تو اس کو یہ کہیں کہ آپ پروموٹ نہیں ہو سکے، آپ ٹرائی اگین، دوبارہ ٹرائی کرو، آپ نے یہ میرٹ سے یہ پورا نہیں کیا. اور جو ریکوائرمنٹ آپ کے یہاں 35% کی، اس کو لے کے 70% پہ جائیں، 75-80% پہ جائیں. دنیا کہاں پہنچ گئی اور آپ کہاں پہنچ گئے. تو اس سلسلے میں نے کافی جو ایجوکیشنسٹ ہیں ان سے بھی ڈسکس کیا یہاں بھی، اور خود بھی آبزرو کیا. تو ایک باقاعدہ ایک پورا پلان ہے جس کے اوپر حکومت، جو بھی حکومت آئے گی، ہم کوشش کریں گے اس کو سجیشنز اپنی دیں گے کہ وہ اگر اس کے اوپر عمل کرے تو پورا ایجوکیشن کا سسٹم بدلا جا سکتا ہے، اس کو ریفارم کیا جا سکتا ہے، اور ریفارم کرنے کے بعد ایک قوم تیار کر سکتے ہیں. دیکھیں جو قوم ہے نا، آج کوئی بھی حکمران، بہت اچھا حکمران آپ کو مل جائے، اگر کوئی پیغمبر بھی آ جائے نا، تو وہ قوم آپ کی 2 دن میں، 5 سال میں نہ سدھرے گی، نہ بدلے گی، نہ تبدیلی آئے گی. یہ تبدیلی ایک نام ہے، ایک تغیر، جو تبدیلی ہے نا یہ آتی ہے، اور دیر پا وہی تبدیلی ہوتی ہے جو آپ ایولیوشن کے ساتھ آئے، یعنی وقت کے ساتھ ساتھ آئے. جو ہم نے قوم کو بنانا ہے تو وہ تبدیلی تب آئے گی. ایک قوم کو آج بچوں کو پڑھائیں گے، بنانا شروع کریں گے، سکھانا شروع کریں گے، تربیت دیں گے. 20 سال بعد، 25 سال بعد جب وہ پریکٹیکل لائف میں جائیں گے تو پھر وہ ایک نئے سٹیزنز ہوں گے، ایک نئی سوچ کے ساتھ سامنے آئیں گے، ایک نئی انرجی کے ساتھ. تو پھر وہ تبدیلی بھی لا سکیں گے. اگر آپ یہ تبدیلی آج شروع نہیں کریں گے تو یہ تبدیلی اوپر سے کبھی آنے والی نہیں. تو انشاءاللہ ابھی بات لمبی ہو گئی ہے، پھر آپ لوگوں سے کبھی بات ہوگی. جس کسی کو اگر میری بات پسند آئے تو ضرور دوسروں سے شیئر کیجئے. ویڈیو کا مقصد یہی ہے کہ میرے اندر جو تھاٹس پیدا ہوتی ہیں، یہ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، اور میں اپنی باتیں، اس امانت کو آپ لوگوں تک پہنچانا چاہتا ہوں. تو آپ لوگ خوش رہیں، اپنا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. خدا حافظ.